बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे हजरात, आज ये उन भाइयों के लिए एक ऐसी बातें आप बताऊंगा जो कि आपको बहुत ही मायूस होने से बचाएगी, क्योंकि तकदीर पे आजकल के जो दौर है मेरे दोस्तों, हर कोई इंसान अपनी तकदीर से लड़ रहा है, रो रहा है, अल्लाह से शिकायत कर रहा है कि मेरी तकदीर कैसे बना दी। लेकिन दोस्तों याद रखना, ये तकदीर भी एक ऐसी चीज़ है, इस पे ईमान अपना लाना बहुत लाजमी है, क्योंकि तकदीर पर ईमान लाओगे तो अल्लाह राजी हो जाएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में कोई शख्स मोमिन ना होगा जब तक कि तकदीर पर ईमान ना लाए, उसके भलाई पर भी और उसकी बुराई पर भी। लेकिन आज के दौर में दोस्तों लोग बिलबिलाने लग जाते हैं। तो मेरे प्यारे हजरा, जो भी कोई मेरे चैनल पे नया आया हो, पहले जिससे गुजारिश करूँगा, अगर बातें अच्छी लगे तो शेयर, सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर कर देना मेरे प्यारे हजरा। तो अपनी तकदीर को बुराई भलाई कहता रहता है, यहाँ तक कि यकीन कर ले कि जो बात वाकई होने वाली थी वो उससे हटने वाली ना थी, और जो बात उससे हटने वाली थी वो उस पर वाकई होने वाली ना थी। यानी कि जो भी हम सोचते हैं वो ऐसा नहीं होता। जो अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर में मुकद्दर में लिख दिया है वही होता है मेरे प्यारे दोस्तों। तो वीडियो में पूरे बने रहना, बहुत ही अच्छा वाक़या होने वाला है दोस्तों। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि मैंने नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे था, तो ए लड़के, मैं तुझको चंद बातें बतलाता हूँ, अल्लाह ताला का ख्याल रख, वो तेरी हिफाजत फरमा देगा। अल्लाह ताला का ख्याल रख तो उसके अपने सामने यानी करीब पावेगा। जब तुझको कुछ मांगना हो कि तमाम गिरवा अगर उस बात पर मुतफिक हो जावे कि तुझको किसी बात से नफ़ा पहुँचावे, तो तुझको सब उस बात पर मुतफिक हो जावे कि तुझको किसी बात से ज़रूर पहुँचावे, तो तुझको हरगिज़ ज़रूर नहीं पहुँचा सकता, बजा ऐसी चीज़ के जो अल्लाह ताला ने तेरे लिए लिख दी थी। तो यही दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अल्लाह ताला ने तमाम बंदों के 5 चीज़ों से फरागत फरमा दी, उसकी उम्र से और उसके रिज़्क़ से और उसके अमल से और उसके दफन होने की जगह और ये अंजाम में शहीद है या शकी है। किसी ऐसी चीज पर आगे मत बढ़ जिसकी नस्बत तेरा ख्याल हो कि मैं आगे बढ़कर उसको हासिल कर लूं। अगरचे अल्लाह ताला ने उसको मुकद्दर ना किया हो, और किसी ऐसी चीज़ से पीछे मत हट जिसकी नस्बत तेरा ये ख्याल हो कि वो मेरे पीछे हटने से टल जाएगी। अगरचे अल्लाह ताला ने उसको मुकद्दर में लिख दिया तो फिर क्या करोगे? कुछ भी नहीं कर सकते मेरे प्यारे हजरात। अपने नफ़ा की चीज़ों को कोशिश से हासिल करो, अल्लाह ताला से मदद चाहो और हिम्मत मत हारो। और अगर तुझ पर कोई वाक़या पड़ जाते तो यूँ मत कहे कि अगर मैं यूँ करता तो ऐसा हो जाता, अगर यूँ करता तो वैसा हो जाता। ऐसे वक्त में बस कहे कि अल्लाह ताला ने यही मुकद्दर फरमाया था, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो मुकद्दर में लिखा है मेरे प्यारे दोस्तों होगा वही। बंदे से कुछ नहीं, बस उस पाक जात पे भरोसा रखो कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए क्या बेहतर किया। तकदीर में तो यूँ भी है मेरे प्यारे दोस्तों, किसी को अल्लाह ताला ने, जो कोई बेचारा गरीब था उसे बादशाह बना डाला, और जो बादशाह था उसको फ़कीर बना डाला। ये सब अपने अपने मुकद्दर की बात है, क्योंकि हमारे नसीब में तकदीर में जो लिखा है वो सब कुछ उस पर चलना पड़ेगा।
اور جو اس کو منظور ہوا اس نے وہی کیا میرے پیارے دوستو، باقی اور کچھ نہ ہو سکتا۔ آدمی کی سعادت یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے جو اس کے لیے مقدر فرمایا اس پر راضی رہے، اور آدمی کی محرومی یہ ہے کہ خدا تعالیٰ سے خیر مانگنا چھوڑ دے، اور یہ بھی آدمی کی محرومی ہے کہ خدا تعالیٰ نے جو اس کے لیے مقدر فرمایا اس سے ناراض ہو۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ پہ ہمیشہ تم بھروسہ رکھو۔ اللہ تعالیٰ کی جو بھی اپنے بندے کے لیے کرتا ہے وہ بہت بہتر کرتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ آدمی کا دل تعلقات کے ہر میدان میں شاخ شاخ رہتا ہے، سو جس نے اپنے دل کو ہر شاخ کے پیچھے ڈال دیا اللہ تعالیٰ پر، وہ بھی اللہ تعالیٰ پر وہ ابھی نہیں کرتا، خواہ وہ کسی میدان میں ہلاک ہو جاوے۔ اور جو شخص اللہ تعالیٰ پر توکل کرتا ہے اللہ تعالیٰ سب شاخوں میں اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے میرے پیارے حضرات۔ بس شرط یہ ہے کہ اپنے اللہ کو پہچانو، اللہ سے محبت کرو، اللہ کے جو بھی فیصلے ہیں اس سے قبول کر لو۔ یہ بھی ہمارا ایک ایمان ہے، تقدیر پہ ایمان لانا۔ جو شخص اپنے دل سے اللہ تعالیٰ ہی کا ہو رہے، اللہ تعالیٰ اس کی سب ذمہ داریوں کی کفایت فرماتا ہے، اور اس کو ایسی جگہ سے رزق دیتا ہے کہ اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ اور جو شخص دنیا کا ہو رہے ہے، اللہ تعالیٰ اس کو دنیا ہی کے حوالے کر دیتا ہے۔ یعنی کہ جو آج کے دور میں دوستو جو امیر بن رہے ہیں، جو کچھ کر رہے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کو تو کچھ سمجھ نہیں رہے، وہ سوچتے ہیں کہ سب کچھ ہمیں اوپر مل گیا، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی آزمائش ہے، ان امیر لوگوں کی بھی۔ ابو خزامہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، وہ دوا اور جھاڑ پھونک کیا تقدیر کو ٹال دیتی ہے؟ آپ نے فرمایا یہ بھی تقدیر ہی میں داخل ہے میرے پیارے حضرات۔ دوا بھی کرانی ہے، سب کچھ کرانا ہے۔ بندے کی دعا قبول ہوتی ہے تا وقت کیا کسی گناہ یا رشتہ داروں کے ساتھ بدسلوکی کی دعا نہ کرے جب تک کہ جلدی نہ مچاوے۔ عرض کیا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جلدی مچانے کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا جلدی مچانا یہ ہے کہ یوں کہنے لگے کہ میں نے بار بار دعا کی مگر قبول ہوتی ہوئی نہیں دکھتی۔ تو میرے پیارے دوستو ایسے مت کرو، اس پاک ذات پہ ہمیشہ بھروسہ رکھو، سو دعا کرنا چھوڑ دیں، ایسا مت کرو، دعا کی قدر کرو میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سب کی سنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک دعا سے بڑھ کر کوئی چیز قدر کی نہیں۔ دعا کو لازم کر لو میرے پیارے دوستو، کہ دعا ہر چیز سے کام دیتی ہے، ایسی بلا سے بھی جو کہ نازل ہو چکی ہو اور ایسی بلا سے بھی جو کہ ابھی نازل نہیں ہوئی۔ سوائے بندگانی خدا دعا کو پلا باندھو، اللہ سے جڑے رہو میرے پیارے دوستو۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تم اللہ تعالیٰ سے ایسی حالت میں دعا کیا کرو کہ قبولیت کا یقین رکھا کرو، اور یہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ غفلت سے بھرے دل سے دعا قبول نہیں کرتا دوستو۔ یعنی کہ جس کے دل میں ہمیشہ بد دیانت بھری ہوئی ہے، اسے کوئی اللہ پہ بھروسہ نہیں، اپنے مطلب کے لیے دعا مانگتا ہے، تو ایسی دعا کبھی بھی قبول نہیں ہو سکتی میرے پیارے حضرات۔ اور لاسٹ میں آپ کو پتہ ہے میرے دوستو، دنیا زیادہ دنوں کا میلہ نہیں ہے میرے پیارے حضرات، دنیا کمی پل کا میلہ ہے، اسے تو ایک دم فانی ہے اور ہمیں واپس اپنے رب کے پاس مڑ جانا ہے۔ تو اپنے اعمال
اپنے اخلاق بہتر کرو، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے۔